अस्सलाम वालेकुम। आपको सीखो पाकिस्तान में खुशामदीद कहता हूँ। मेरा नाम बॉबी शहजाद है एंड आई एम CEO ऑफ interfinance.com, जो कि एक मार्केटिंग ऑटोमेशन प्लेटफॉर्म है। अ, अगर आप इस पेज के ऊपर आए हैं तो आप उन 3 सवालों का जवाब चाहते हैं कि जो आपको जानने बहुत ज़रूरी है इससे पहले कि आप अपना ई-कॉमर्स का कारोबार शुरू कर सकें। तो देखिए, ये बड़े बुनियादी सवाल हैं और अगर आपको इन सवालों का जवाब पता नहीं है तो आपको ई-कॉमर्स का बिज़नेस स्टार्ट नहीं करना चाहिए। बहुत सारे लोग जो हैं वो आपको पाकिस्तान में ट्रेनिंग दे रहे होते हैं, लेकिन वो आपको ये बुनियादी सवाल नहीं बताते, जो कि एक बिल्कुल एक लेमैन जिसको कुछ भी पता नहीं है, जिसको ई-कॉमर्स के बारे में कुछ पता नहीं है, जिसको ऑनलाइन बिज़नेस के बारे में कुछ पता नहीं है, उसके ये बुनियादी सवालात जो हैं वो कोई भी एड्रेस नहीं कर रहा होता है। ठीक है? तो मेरा मकसद ये होता है कि मैं जो जो भी ट्रेनिंग देता हूँ सीखो पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म पे, वो मैं बिल्कुल स्क्रैच से लेके चलता हूँ, क्योंकि मैं बिल्कुल बच्चों की तरह आपको लेके चलता हूँ कि आपने इस तरह से ये पहला स्टेप है, ये दूसरा स्टेप है, तीसरा स्टेप है। तो जब तक आप ये पहले फंडामेंटल स्टेप्स नहीं करेंगे तब तक आप आगे नहीं जा सकते। तो वो कौन से 3 बुनियादी सवाल हैं जिनका आपको पता होना चाहिए इससे पहले कि आप अपना ऑनलाइन बिजनेस शुरू करें। इससे पहले कि मैं आपको इन 3 सवालों का जवाब दे सकूं, मैं आपको अपने बारे में थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। मेरा नाम बॉबी शहजाद है और मैं पिछले तकरीबन 15 साल से इस्लामाबाद में एक सॉफ्टवेयर कंपनी चला रहा हूँ। हमारी जो कंपनी है वो पूरी दुनिया में मार्केटिंग के सॉफ्टवेयर बनाती है। कि हमारा सॉफ्टवेयर जो पूरी दुनिया में लोग अपने बिजनेस को चलाने के लिए, ऑनलाइन बिजनेस को चलाने के लिए और उसकी मार्केटिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। इन 15 सालों में मैंने सैकड़ों लोगों को पाकिस्तान में जॉब्स दी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के अंदर। इसके अलावा मैंने हज़ारों इंटरनेशनल जो बिजनेसेस हैं उनको हेल्प की, उनका बिजनेस मार्केट करने में, उनका बिजनेस ई-कॉमर्स और ऑनलाइन करने में, उसको ऑटोमेट करने में। और इसके अलावा मैंने पाकिस्तान में सीखो पाकिस्तान के नाम से एक इनिशिएटिव लॉन्च किया, जिसमें अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह हम 1000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स को मॉडर्न मार्केटिंग टेक्निक्स सिखा चुके हैं, जिसका कि आपकी सेल्स फनल मार्केटिंग और डिजिटल मार्केटिंग जो मॉडर्न स्किल्स हैं वो हम पाकिस्तान के अंदर इन लोगों को सिखा चुके हैं। तो ये मेरा थोड़ा सा बैकग्राउंड था। अब पाकिस्तान में काम करने का मकसद क्या है कि हम अब आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक डिजिटल रेवोल्यूशन आ रहा है। आप देख रहे हैं कि फूड पांडा जो है वो डिस्टर्ब कर रहा है होटल इंडस्ट्री को। इसी तरह पांडा मार्ट जो है वो जो जितने भी ऑनलाइन रिटेल है उसको टेक ओवर कर रहा है। इसी तरह और बहुत सारी दराज है, बहुत सारे प्लेयर्स आ गए। तो जो ट्रेडिशनल बिजनेसेस हैं वो सफ़र करेंगे अगर वो अपने आप को अपग्रेड नहीं करेंगे, अपने आप को ऑनलाइन नहीं करेंगे, तो वो फिर कामयाब नहीं हो सकेंगे। इन जाइंट्स के आगे सर्वाइव नहीं कर सकेंगे। आपने देखा कि जिस तरह से जब उबर और करीम आए तो टैक्सी का बिजनेस जो है वो खत्म हो गया। इसी तरह जो मार्ट्स हैं जो वो अपने आप को अगर ऑनलाइन नहीं करेंगे, या तो कोई भी बिजनेस है जो अपने आप को ऑनलाइन नहीं करेगा, तो वो जो है वो खत्म हो जाएगा कुछ अर्से में। तो इस वक्त स्किल है कि आप लोग ऑनलाइन करें अपने आप को, या जो नए लोग हैं जो नए बिजनेस में आना चाहते हैं, जिनका कोई बिजनेस का एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए बहुत अच्छा टाइम है कि वो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर ई कॉमर्स में काम करें, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर अभी भी रिटेल के अंदर ई कॉमर्स की ग्रोथ बहुत नीचे है। और यानी कहने का मकसद ये कि अभी सिर्फ हमारा 3 या 4% रिटेल का जो है ना वो ऑनलाइन हुआ है, यानी कि ई कॉमर्स के थ्रू हो रहा है, जबकि दुनिया में 15 से 20% बिजनेस जो है ऑनलाइन हो रहा होता है। रिटेल बिजनेस की मैं बात करूँ तो इतनी ज़्यादा अभी ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है। प्लस ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर हमारे पास बड़े अच्छे नंबर्स आ रहे हैं ई कॉमर्स ग्रोथ के। 80% 90% ग्रोथ हो रही है हर साल ई कॉमर्स के बिजनेस में। तो अब इस सूरत हाल को देखते हुए इट्स अ गुड टाइम टू एंटर इनटू दिस बिजनेस, लेकिन उसके लिए आपको सही गाइडेंस होना बहुत जरूरी है। जब तक आपको सही गाइडेंस नहीं होगी, जब तक आपको कोई एक्सपीरियंस्ड लोग आपके साथ नहीं जुड़ेंगे, तब तक आप ये नहीं कर सकते। मेरी कंपनी interfunnels.com जो कि पाकिस्तान का शॉपिफाई है, तो पाकिस्तान के अंदर हमने एक ऐसी प्रोडक्ट बनाई है जो हम शॉपिफाई के साथ जिसको हम कम्पीट कर सकते हैं। और हम ये चाह रहे हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेसेस को ऑनलाइन लेकर आएँ और उनको किसी शॉपिफाई या इंटरनेशनल कंपनी के साथ डीलिंग ना करनी पड़े, उनको यहीं पे पाकिस्तान के अंदर बैठ के सारी सर्विसेज दी जाए। तो ये मेरा मकसद था, तारुफ था।
اب آتے ہیں آپ کے سوالوں کی طرف. تو سب سے پہلا سوال، جو بنیادی سوال جو آپ کو پتا ہونا چاہیے، وہ کیا ہے کہ آپ نے کس جیوگرافی کے اندر کام کرنا ہے، آپ نے کس جگہ پہ ای کامرس کرنی ہے. آیا آپ نے لوکل ای کامرس کرنی ہے یا آپ نے انٹرنیشنل ای کامرس کرنی ہے. یہ بہت بنیادی سوال ہے. اکثر لوگ جو ہے وہ ڈائریکٹ جو ہے وہ انٹرنیشنل چھلانگ مارتے ہیں، حالانکہ ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ اس میں کتنا آپ کے بجٹ ہے، کتنی آپ کو انویسٹمنٹ چاہیے، کتنا ٹائم چاہیے، کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں اس کی. تو اب میں سمپل سا فارمولا آپ کو میں بتا دیتا ہوں. اگر آپ کا 1 سے 2 لاکھ کے درمیان ہے ای کامرس کے کاروبار کے لیے، تو پھر آپ انٹرنیشنل مت جائیں. آپ کو پھر لوکل بہت سارے اپرچونیٹیز مل جائیں گی، اور وہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ کون کون سی اپرچونیٹیز ہیں. تو پھر آپ لوکل بزنس کر کے پاکستان کے اندر کر کے تو آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. 1 سے 2 لاکھ روپے میں آپ انٹرنیشنل ای کامرس بزنس اسٹارٹ نہیں کر سکتے. ہاں، اگر آپ کا بزنس، اگر میں ڈالرز کا میں بات کروں تو 3,000 سے 4,000 سے 5,000 ڈالر تک اگر آپ کی بجٹ ہے آپ کے پاس، تو پھر آپ انٹرنیشنل بزنس کر سکتے ہیں. اب لوکل اور انٹرنیشنل میں فرق کیا ہے؟ آبویسلی انٹرنیشنل بزنس میں زیادہ فائدہ ہے، وہاں پہ ڈالرز میں پیمنٹس ہوتی ہیں، وہاں پہ زیادہ بڑی مارکیٹ ہے، پوری دنیا آپ کی مارکیٹ ہے، پوری دنیا میں آپ چیز بیچ سکتے ہو. ٹھیک ہے. تو اب یہ فائدہ ہے کہ لوکل میں آپ کے پروفٹ مارجنز کم ہو جاتے ہیں، مارکیٹ چھوٹی ہو جاتی ہے. لیکن ہم پاکستان کی مارکیٹ کو بھی ایک چھوٹی مارکیٹ نہیں کہہ سکتے. ہم 220 ملین پیپل ان دس کنٹری، پاکستان میں ابھی ہمارے پاس 220 ملین لوگ رہتے ہیں. اتنی بڑی مارکیٹ ہے، اور اس میں سے میجورٹی کے پاس جو ہے نا اس وقت اسمارٹ فون آ چکا ہے. تو اس کی وجہ سے جو ہے نا آپ آن لائن بزنس میں اس وقت انٹر ہو سکتے ہیں پاکستان کے اندر، اور کافی لوکریٹو ہے. تو یہ وہ بنیادی سوال تھا، جو پہلا سوال آپ کے اپنے آپ سے پوچھنا ہے کہ آپ نے کس جیوگرافی میں کام کرنا ہے. آپ نے لوکل مارکیٹ میں کام کرنا ہے یا آپ نے انٹرنیشنل مارکیٹ میں کام کرنا ہے. آپ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا بجٹ کتنا ہے. اگر آپ کا بجٹ 1 سے 2 لاکھ روپے کے درمیان میں ہے تو آپ لوکل مارکیٹ کے اندر کام کر سکتے ہیں، انٹرنیشنل میں نہیں کر سکتے. لیکن اگر آپ کا بجٹ جو ہے وہ 2 سے لے کے تو 5-6 لاکھ روپے تک یا ایون 10 لاکھ روپے تک بھی ہے، تو آپ کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں جانا چاہیے، کیونکہ ادھر پھر آپ کو زیادہ پروفیٹیبل ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا پہلا سوال کا جواب تھا. اب میں دوسرے سوال کا جواب دینے سے پہلے آپ کو میں گزارش کروں گا کہ نیچے ایک بٹن ہوگا، اس کے اوپر آپ کلک کیجئے. اس کو کلک کرنے کے بعد آپ سے ایک کچھ انفارمیشن دی جائے گی، آپ کا نام، آپ کا فون نمبر، آپ کا ای میل ایڈریس. یہ صرف اس لیے کہ میں آئندہ بھی آپ کے ساتھ رابطے میں رہ سکوں، اور میں آپ کو نیوز لیٹرز وغیرہ کچھ بھیجوں گا، کچھ اچھی اچھی ٹپس بھیجوں گا، جس سے آپ کو ای کامرس کے بارے میں کافی کچھ پتہ چلے گا. تو اگر آپ اس سے ایگری کرتے ہیں تو پھر آپ نیچے دیے گئے بٹن پہ کلک کریں. اگلی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ای کامرس کا کاروبار کرنے کے لیے کون سا دوسرا امپورٹنٹ سوال ہے جو آپ نے اپنے آپ سے پوچھنا ہے. وہ دوسرا امپورٹنٹ سوال کون سا ہے، تو وہ میں آپ کو نیکسٹ اسٹیپ میں آپ کو بتاتا ہوں. تھینک یو سو مچ.